बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और दुनिया भर में उर्दू समझने और बोलने वालों को आगा शेख सरवर का सलाम। मोहतरम नाज़रीन किराम, पूरा का पूरा निजाम इस वक्त दो लोगों से खौफजदा है। एक का नाम कासिम है, दूसरे का नाम सुलेमान है। और ये निजाम इतना खौफजदा है कि इसके हवारी वो ऐसी ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, ऐसी ऐसी बातें कर रहे हैं जिसका ना सर है ना पैर है। एक तो वो डिसइंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं जो भाटी गेट वाले मामले पे कहती थी कि वो हुआ नहीं, और फिर वो हुआ तो उस पर माफी मांगने पर मजबूर हुआ। और यही वो मिनिस्टर हैं जो कहती थी कि जनाब ये पंजाब का जो एयर पंजाब का जहाज है, लेकिन बाद में उन्हीं की बहन मरियम औरंगजेब ने कहा भाई जी ये पंजाब एयर का नहीं बल्कि पंजाब हुकूमत का जहाज है कि जो हमारा एयर पंजाब है उसमें हम मुख्तलिफ जहाज खरीद रहे हैं और कुछ हम लीज पे लेंगे और ये एक मतलब फ्लीट बनाना है हमको। और दूसरी तरफ वो अता तारड़ मुल्क दुश्मनी की बातें कर रहे हैं जो खुद आईने पाकिस्तान को लेके ये वाले इशारे किया करते थे। नाज़रीन इकराम, ये दो लड़कों ने इतना खौफ डाला है कि इस वक्त निजाम जो है वो हिल रहा है, कांप रहा है। नसीम शाह ने नाज़रीन इकराम इस पे सोने पे सुहागा कर दिया। मरियम नवाज शरीफ स्टेडियम में गई, उस स्टेडियम में जाके नसीम शाह ने क्या छक्का मारा, किस तरह से उन्होंने इस पूरे मामले को देखा, तो मैं आपको वो भी रखूंगा। लेकिन सबसे पहले जो प्रोपेगेंडा इस वक्त चलाया जा रहा है उस पर आपके सामने नजरसानी करेंगे। मैं आपको एक कॉल याद दिलाना चाहूंगा, वो हिटलर का कॉल था। हिटलर ने अपनी नाजी जर्मनी फोर्स को ये कहता था कि एक झूठ को इतनी बार बोलो, इतना बोलो कि उस झूठ की अवाम को आदी हो जाए, आवाम झूठ की आदी हो जाए और फिर उस झूठ को ही सच समझ ले। ये हिटलर का कॉल था और हिटलर की स्ट्रेटजी थी कि नाजी जर्मन आर्मी को उसने एक गैस लाइटिंग में रखनी थी। आप लोगों ने बहुत दफा मुझसे पूछा कि आप जो ये गैस लाइटिंग का पूछते हैं इसका मतलब क्या है। गैस लाइटिंग का मेन मकसद ये है कि आपको एक झूठी दुनिया में रखना और उसके बाद आपको जो है बार बार झूठ बोल के सच से दूर कर देना। यही काम जो है पाकिस्तानी हुकूमत ने किया है। जो ये स्टेट पर रिकॉर्ड पर आई है उसमें यह बताया गया है कि कासिम और सुलेमान इन दोनों ने जो है वो जीएसपी स्टेटस को खत्म करने की बात की है, जबकि ये सरासर झूठ है। मैं आपके सामने दो मोतबर अखबार रखता हूं। पहला डॉन न्यूज। अब ये डॉन अखबार आपके सामने चल रहा होगा। इन्होंने बोलते हैं कि वायरल वीडियो का दावा झूठा है, फॉल्स है। कासिम खान ने जीएसपी स्टेटस को खत्म करने का कोई मुतालबा नहीं किया है। वीडियो को गलत कॉन्टेक्स्ट में पेश किया गया जो कि सरासर गलत है, मिस इंटरप्रेट है। फिर उसके बाद बीबीसी करवाता है। बीबीसी इसमें मजीद लिखता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन पीटीआई इमरान खान के बेटे कासिम खान ने बुध के रोज क़ौम मुत्तहिदा की इंसानी हकूक कौंसिल के सामने अपने वालिद की कैद पर तशवीश का इजहार किया और इल्जाम लगा कि पाकिस्तान में इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी हो रही है। सोशल मीडिया पर इन्हें तनकीद का निशाना बनाया गया और इल्जाम लगाया गया कि इन्होंने पाकिस्तान के लिए जीएसपी दर्ज खत्म करने का मुतालबा किया है। पाकिस्तान के तजावुजात पे इन पे हुकूमती अहदों पर भी तनकीद की गई। इमरान खान के बेटे पर तनकीद करने वालों को सोशल मीडिया सारिफान के साथ हुक्मरानी जमात भी शामिल थी, रहनुमा और वज़रा भी शामिल थे। खुद कासिम खान भी वजाहत कर चुके हैं कि इन्होंने जेएसपी प्लस दर्ज खत्म करने का कोई मुतालबा नहीं किया है और ऐसा हमें भी कोई फैक्ट चेक नहीं मिला है। बीबीसी और डॉन ये कह रहे हैं कि जी हमने फैक्ट चेक किया है और हमें ये पता लगा है कि जीएसपी स्टेटस को खत्म करने का कोई मुतालबा भी कासिम खान ने नहीं किया है। तो अब ये जो बात अभी बताई जा रही थी कि जी ये मुल्क दुश्मनी है और जीएसपी स्टेटस खत्म करने की बात है, तो पहले तो बयानिया यहीं पर बढ़ जाता है। लेकिन अब आते हैं कि दो हमारे सामने वज़रा ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है इसमें उन्होंने अहम तरीन बात क्या रखी है। दोनों की प्रेस कॉन्फ्रेंस आपके सामने चल रही होंगी, आप जाइएगा, इतना अगर आपके पास दिमाग है तो पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस आप भी सुन सकते हैं। लेकिन सीधा तो सवाल सबसे पहले उस्मान बुखारी के पास आए जो डिसइंफॉर्मेशन मिनिस्टर हैं, जिन्होंने भाटी गेट पर झूठ बोला, फिर उन्होंने एयर पंजाब के मामले पे झूठ बोला और फिर 11 अरब के जहाज पे मुकम्मल खामोशी की। तो अब जो है नाज़रीन किराम उनकी तरफ से बयानात जो आए, ये पूरी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी उसमें पहले इमरान खान था, फिर इमरान खान था, फिर बीच में इमरान खान का, फिर आगे इमरान खान था, फिर उसके बाद एक जगह पे कासिम खान आया, फिर जीएसपी आया, फिर इमरान खान आ गया। मतलब कि बुग़्ज़ इमरानिया में सारी स्पीच की गई है। लेकिन अब जो है नाज़रीन किराम मैं आपके सामने रख दूं कि दो पॉइंट जो हैं इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में किए गए। पहला जो है वो रखा गया मुल्क दुश्मनी। ये नैरेटिव बेचा गया आवाम को कि देखें जी ये मुल्क दुश्मनी है, ये मुल्क दुश्मनी कर रहे हैं। पाकिस्तान के जो ये साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान के जो बेटे हैं ना, ये अब मुल्क दुश्मनी एजेंडे पे चल चुके हैं। तो मेरे मोहतरमा ये फरमाएं कि जो मुंबई हमलों में पाकिस्तान मुलब्बस वाला बयान है, ये जो नवाज शरीफ ने दिया था, ये कोई अच्छा बयान था? एक तो ये मुल्क दुश्मनी वाला जो बयानिया बनाते हैं ना ये लोग, इस पर तो मैं आज तफसील से आऊंगा। इस पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस में दो ही पॉइंट थे, मुल्क दुश्मनी और इनको पाकिस्तान की फिक्र नहीं है, पाकिस्तान की कोई फिक्र नहीं है। जी हाँ, पाकिस्तान की फिक्र तो जुनैद सफदर साहब को है। इसी फिक्र के चलते 2018 में उनको लंदन पुलिस ने अरेस्ट किया था, क्योंकि पाकिस्तान की फिक्र के
चलते वो बाहर सड़क पर गालम गलोच कर रहे थे, लड़ाई कर रहे थे और अपने लोगों को मार रहे थे। और बताते हैं कुछ जानने वाले, अब ये सच है झूठ है मैं इस पर ज्यादा बात नहीं करूंगा, बड़ी गैर अखलाकी बात है और आप में और हमें बड़ा फर्क भी होना चाहिए। उन्होंने ये बात की थी कि ये नशे की हालत में उन्होंने किया था, लेकिन ऐसा होना नहीं चाहिए, इन पे इल्जाम लगना नहीं चाहिए। अब जो है यही फिक्र जो है वो जहाज पे आ जाती है। अब फिक्री हैसियत ये है कि 11 अरब का जहाज लिया जाता है और उस पर इल्जाम लगता है कि जुनैद सफदर हनीमून मनाने के लिए जहाज में गए हैं और फिर कहा जाता है उसने बात की ना, हम पकड़ के उसको अंदर डाल देंगे। लेकिन अभी तक इस मामले को कई दिन हो चुके हैं, एक ऐसा सबूत नहीं दिखाया गया जो साबित करे कि जुनैद सफदर उस जहाज में मौजूद नहीं था। एक ऐसा सबूत नहीं दिखाया गया। जुनैद सफदर की आप पासपोर्ट ही दिखा दें जिसपे एंट्री एग्जिट दिखाया गया हो, वो तक नहीं दिखाया गया। तो मुझे बताइए कि एक तरफ वो हैं जो मुल्क के पैसे इस्तेमाल करते हैं, मुल्क के गरीब अवाम का पैसा लूटते हैं, और दूसरी तरफ वो बच्चे हैं जो एक दफा भी, जब तक इमरान खान साहब वजीर आजम रहे, वो एक दफा भी पाकिस्तान नहीं आए। उसमा बुखारी साहबा इसमें एक सवाल पूछती हैं और वो सवाल ये होता है कि मुझे बताएं ना आप कि ये जो 9 मई है और ये जो 9 मई में बातें चलती हैं कि 9 मई है, तो क्या ये 9 मई किसी मुल्क में होता तो क्या आप इसकी इजाजत देते? मतलब अपने गलत काम को 9 मई से जस्टिफाई किया जा रहा है। तो मैं इसका जवाब आपको दे देता हूं। 2021 में कैपिटल हिल्स हुआ, हजारों लोग गिरफ्तार हुए, किसी का मिलिट्री ट्रायल नहीं चलाया गया। फिर फ्रांस में नेहल के नाम से जो है ना प्रोटेस्ट हुआ क्योंकि पुलिस वाले ने एक आम आदमी को गोली मार दी थी। हजारों लोग सड़कों पर निकले, 23,000 के करीब जो है लोग इसमें शामिल हुए, कई इमारतों में घुसे, कई चीजें इन्होंने तोड़ फोड़ की और प्रोटेस्ट किया जो कि एक शिद्दत अंगेज प्रोटेस्ट था। किसी एक बंदे पे मिलिट्री ट्रायल नहीं चलाया गया। लंदन जो था फसादात में, एक पुलिस वाले ने एक शहरी को गोली मारी और उस गोली में 2011 का ये वाकया है और इस गोली के नतीजे में 2,80,000 के करीब लंदन में आवाम निकली और निकल के उन्होंने बताया जाता है कि तकरीबन 35,000 जगहों को जलाओ घेराव किया। 35,000 जगहों पे, मतलब 9 मई में आप दिखा रहे तो उतना बड़ा तो फिगर आपको कहीं नहीं मिलेगा, लेकिन वहां पर भी किसी एक बंदे पर भी मिलिट्री ट्रायल नहीं चलाया गया। चिली सैंटियागो में एहतजाज हुए और जिसमें तकरीबन लाखों की तादाद में लोग निकले और लोगों ने निकल के जलाओ घेराव किया और तकरीबन इसमें 23 लोग जो है इस एहतजाज में मारे गए थे। सीधी इन पे जो है इनको कंट्रोल करने के लिए गोलियां चलाई गई थी जो काबिल मुजम्मत है, लेकिन उसके बावजूद जब ये वाकया हुआ तो इसको सरे फहरिस्त बना के वहां पे इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जियां नहीं शुरू हुई। किसी एक बंदे को मिलिट्री ट्रायल में जो है ना इस पे सजा नहीं सुनाई गई। फिर फ्रीडम कॉन्वे जो हुआ था 2022 में, मुझे एक बात बताएं, वो तो सारी दुनिया ने देखा था, कितना बड़ा एहतजाज था, दुनिया ने किस तरह से आगे निकली थी और फिर उसके बाद हुआ क्या था, किसी एक बंदे पे भी कोई भी मिलिट्री ट्रायल नहीं चलाया गया था। अतः तारर साहब पे जाने से पहले मैं जरा उस्मा बुखारी साहबा की माजी की जरा आपको वीडियोस दिखाना चाहता हूं कि ये माजी में क्या क्या प्यारे फूल निछावर करती थी। ये जरा आप वीडियोस देखिए। विजिटर को जिस तरह पुलिस ने बेईमाना तशद्दुद के साथ जिसका कत्ल किया है, मैं समझती हूँ उसका कातिल शहबाज शरीफ है और मैं समझती हूँ कि इसके खिलाफ एफआईआर दर्ज होनी चाहिए। वजीर आला को कितनी देर तक छुपेंगे? हम फैक्ट से बात करना चाहते हैं और चीफ मिनिस्टर साहब, बड़ी मुझे खुशी हुई कि जिस दिन आए लंदन से अपना इलाज करा के, उससे अगले दिन उन्होंने कहा हो सिर्फ गरीबों को सेहत की सहूलतें नहीं है, गरीब जो है वो रुल रहे हैं, उनको वो नहीं है। जब उनके इलाज बाहर होंगे, उनकी जब फैमिली के इलाज बाहर होंगे तो यकीनन गरीबों के साथ यही होगा। दूसरी देखिए, इंतखाबात तो यकीनन अपनी मुकर्रर मुद्दत पे होंगे 1.5 साल बाद, लेकिन इस बात की भी रिकॉर्ड पे मौजूद है कि पिछले 3.5 साल से जरदारी साहब की जो कैरेक्टर असैसिनेशन होती रही, कौन सा इल्जाम जो है वो जरदारी साहब के ऊपर नहीं लगाया गया, कौन सी घटिया जबान है जो उनके बारे में नहीं इस्तेमाल की गई, लेकिन हमने सब्र और तहम्मुल का मुजाहरा किया। और अभी तो सदर साहब ने सिर्फ जेल की चंद कहानियां बताई हैं कि जेल से ये किस तरह भागे थे, अभी तो बहुत सारी बातें होने बाकी हैं। अभी तो आए ना मरियम नवाज मेरे साथ आके बैठे बात करें, बीबी आप हैं कौन? बीबी आप हैं कौन? बीबी आप हैं कौन? आपने वीडियोस देखी, ये वो हालात हैं इन लोगों के कि इन लोगों ने पाकिस्तानी अवाम को किस तरह बेवकूफ बनाया और हैरान होता हूं मैं इन लोगों की अक्लों पर जो इन लोगों को सपोर्ट करते हैं। अता तारर साहब ने भी ये प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी सेम वही बातें की, लेकिन मुख्तलिफ कुछ बातें ये थी कि जी मैं आपको पॉइंट रख देता हूं। उनकी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस आप चलती हुई देख भी सकते हैं और फिर उसके बाद आप जाके उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस अगर हिम्मत है तो वो सुन भी सकते हैं। अब उन्होंने पॉइंट पहला रखा कि जी इन्होंने IMF को लेटर्स लिखे, जी स्पेशल्स को खत्म करने की बात की है, तो इसलिए इन्होंने गरीब अवाम के साथ ज्यादती की है, पाकिस्तान की गरीब अवाम का एहसास नहीं किया।
یہ غریب عوام والا آپ نے یہ سمجھنا ہے اس چیز کو. یہ وہ حکومت بات کر رہی ہے جس نے پاکستان کے غریب عوام کا اس وقت بٹا بٹھا دیا. جب یہ غریبوں کی ہمدرد حکومت نہیں آئی تھی تو اس وقت پاکستان میں گروتھ ریٹ تھا یعنی جی ڈی پی تھا 6.18%. لیکن جب یہ حکومت آئی, غریبوں کی ہمدرد حکومت آئی, تو آپ دیکھ لیں کہ اس وقت جی ڈی پی گروتھ تھا 3.09%. اندازہ لگا سکتے ہیں آپ غریبوں کی ہمدرد اور وہ جو غریبوں کی ہمدرد نہیں تھی. پھر اس کے بعد جو ایگریکلچر گروتھ تھی وہ 4.21% تھی, اور جب غریبوں کی ہمدرد حکومت آئی تو اس وقت 1.51% تھی. غریبوں کی ہمدرد حکومت جب نہیں تھی اس وقت مینوفیکچر گروتھ تھی 10.86%, اور جب یہ غریبوں کی ہمدرد آئی نا تو مینوفیکچر گروتھ پتہ ہے کہاں گئی؟ 1 پر. یہ اندازہ لگائیں, یہ آپ اندازہ دیکھ سکتے ہیں غریبوں کی ہمدرد حکومت پہ اور وہ جو غریبوں کی ہمدرد نہیں تھی. پھر اس کے بعد فورکس ریزرو ہمارے پاس جو تھے نا اس کے پاس تھے 17.43 بلین کے, اور جب یہ آئی تو ہمارا قرضہ مزید بڑھا اور فورن ریزرو ہمارے چلے گئے 16.40 بلین پر. جنہوں نے یو اے کے شہزادوں سے گاڑیاں لیں اور گاڑیاں لینے کے بعد جب ان سے پوچھا گیا کہ آپ کے پاس بی ایم ڈبلیو ہے تو انہوں نے کیمرہ بند کروا دیا, یہ بند کر دیں ذرا, اس کو ریکارڈ نہ کریں. تو یہ کون لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ بھائی ہم غریبوں کے ہمدرد ہیں؟ آپ نے تو غریبوں کو مار دیا ادھر پہ آ کے. پھر یہ عطا طارق صاحب کہتے ہیں کہ جی یہ جو عارف اچاکیہ ہے یہ ملک دشمن ایجنٹ ہے, اور اس سے جو نا عمران خان کے بچے مل رہے ہیں. تصویریں بھی چلائی گئی, سنیں ذرا. عارف اجاکیہ آپ کے ساتھ کھڑا ہے تلک لگا کے جھنڈا پکڑ کے, آپ کہہ رہے ہیں ہم جانتے نہیں ہیں. پوری دنیا دیکھ رہی ہے کہ عارف اجاکیہ کے ساتھ آپ کی گپ شپ ہو رہی ہے, کارڈ ایکسچینج ہو رہے ہیں, بات چیت ہو رہی ہے, یو این کی بلڈنگ میں بھی جانے کا پتا ہے, جنیوا پہنچنے کا بھی پتا ہے, جی ایس پی پلس کا بھی پتا ہے, تقریر کا بھی پتا ہے. پتا نہیں ہے تو عارف اجاکیہ کا پتا. اس میٹنگ سے پہلے بھی عارف اجاکیہ کے ساتھ میٹنگز کر کے ایجنڈا طے کیا گیا تھا کہ پاکستان کا جی ایس پی پلس سٹیٹس کیسے واپس لیا جائے. آپ نے اس سے نوٹس لیے جو آپ نے قاسم خان کو دیے. زلفی بخاری صاحب مل رہے ہیں بغیر شرح شاہی کے, ایسی تصویر تو نہیں کھینچتی. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کے باہر بھارت کی پراپر کیمپین چلا رہے ہیں. یہ آپ کی سازش میں شامل تھا کہ یو این میں جا کے پاکستان کے جی ایس پی پلس سٹیٹس کو واپس لینے کی ایک سازش کی جائے. اچھا جی, اگر یہ ملک دشمن ایجنٹ ہے تو پھر یہ ممبئی حملوں میں یہ جو ڈان نیوز کو وزیر اعظم بننے سے پہلے نواز شریف صاحب نے اپوزیشن میں یہ بیان دیا تھا کہ جی ہم ٹیررسٹ آرگنائزیشن کو فنڈ کرتے ہیں پھر ان کو بارڈر کے باہر بھیجتے ہیں, یعنی 26/11 کے حملوں پر آپ لوگ اپنے پاکستان کو ملوث قرار دے رہے تھے. Just coming from Pakistan, when the biggest admission so far from Pakistan, the ousted Pakistani Prime Minister Nawaz Sharif has admitted that terror organizations are active in his country. Nawaz Sharif has also questioned the delay in completing the Mumbai attacks trial. Now, this is for the first time that Nawaz Sharif has in fact in some ways conceded off the hand that Pakistan-based terrorists may have had in the Mumbai terror attacks. This is for the first time that a former Pakistani Prime Minister, Nawaz Sharif, has said that the Mumbai attack case which in fact played out in the city of Mumbai was something which could have been carried out by terrorists from Pakistan. یہ انٹرنیشنل میڈیا تھا, یہی انٹرنیشنل میڈیا تھا کہ جناب وہ نواز شریف کو بر بر کے بتا رہا تھا کہ جناب اس نے بولا ہے کہ پاکستان ان ممبئی حملوں میں دہشت گرد تھا, اسی وجہ سے پاکستان کی دنیا بھر میں بدنامی ہوئی. تو جی ایس پی اسٹیٹس کو تو بعد ہی چھوڑ دیں نا آپ, کہ جی ایس پی اسٹیٹس پہ تو ایک بنیادی مطالبہ بھی کیا گیا نا, چلیں مان لیتے ہیں آپ کی بات, جبکہ ایسی بات ہوئی نہیں. میں نے آپ کو دکھایا کہ قاسم خان نے بالکل ایسا نہیں کہا کہ جی ایس پی اسٹیٹس کو ختم کیا جائے, لیکن انہوں نے پروپیگنڈا کیا. اگر وہ کہہ بھی دیتا کہ جی ایس پی اسٹیٹس کو ختم کیا جائے تو وہ اتنا نقصان نہ پہنچاتا پاکستان کو جتنا نقصان نواز شریف کے اس بیان نے پہنچایا تھا پورے پاکستان کو. آج بھی جب بھی انڈین سے ڈیبیٹ ہوتی ہے نا, جب بھی انڈینس میڈیا سے ڈیبیٹ ہوتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ 26/11 فالس فلیگ تھا آپریشن ہندوستان کی طرف سے, تو کہا جاتا ہے یہ دیکھیں آپ کے وزیر اعظم نے یہ بیان دیا ہوا ہے. تو اتنا ڈیمیج نواز شریف نے کیا ہے پاکستان کو. یہاں پر یہ سلسلہ رکتا نہیں ہے. پھر یہ جو سپریم کورٹ پر حملہ کیا گیا تھا, یہ کون سی ملک دوستی میں کیا گیا تھا جو بھر بھر کے لوگ سپریم کورٹ پہ حملے کرنے کے لے کے جائے گئے تھے؟ میٹر آف فیکٹ اگر یہ بات ہے کہ جناب عمران خان کے بچے جو ہیں وہ ملاقات کرنے گئے اور ملاقات ان کی ہو گئی عارف اچکانی سے, تو پھر جو برکھا دت نواز شریف سے ملاقات کرنے آئی تھی اس کا کیا؟ پھر جو مودی 2015 میں نواز شریف صاحب کے جاتی عمرہ میں آیا تھا, سب سے بڑا پاکستان کا دشمن, اس کا کیا؟ نواز شریف صاحب پہ کیا الزام لگا تھا؟ نواز شریف صاحب پہ الزام لگا تھا کہ نواز شریف صاحب نے لنڈن کے اندر وکرم سود جو را کا ایجنٹ ہے اس سے ملاقات کی تھی. پھر لنڈن میٹنگ کی ان کی وائرل ویڈیو ہوئی تھی جس میں این ایس اے حمید اللہ محیب سے ملاقات کا الزام لگایا گیا تھا. اس پہ تو ان کی پوری پراپرلی ویڈیو شامل ہوئی تھی. تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ کس طرح سے ایکسیپٹیبل ہے یہ بولنا کہ جی یہ ملک دشمنی کے زمرے میں آتا ہے, جہاں پر قاسم خان کہہ چکے ہیں میں نے جی ایس پی اسٹیٹس کو ختم کرنے کی بات کی ہی نہیں ہے. میں تو کہتا ہوں برقرار رکھا جائے, لیکن پاکستان کو بتایا جائے کہ بھائی یہ جو آپ کام کرنے جا رہے ہیں یہ غلط ہے. پھر اس کے بعد یہ بتاتے ہیں کہ جی یہ جو سارا پروپیگنڈا ہے اسرائیلی کوئی سازش ہے. اسرائیلی سازش میں دیکھیں نا, عمران خان نے کوئی ایک ٹویٹ مجھے دکھا دیں جس میں انہوں نے عمران خان نے بولا اسرائیل کی مذمت کی ہو. پہلے آپ ان کا بیان سنیں. آپ کا جو بھی ماموں ہو زیک گولڈ سمتھ, ہمیں اس سے سروکار نہیں ہے. آپ ان کے گھر میں رہیں, ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے, وہ آپ کی اپنی چوائس ہے. کیا جو
اسرائیل کو فنڈنگ نہیں کرتے زیک گولڈسمتھ. ان کے والد ایک ٹویٹ دکھا دیں جو انہوں نے اسرائیل کی مذمت کی اور غزہ کے حوالے سے کی. ایک ٹویٹ ان کے والد کی دکھا دیں جہاں پہ انہوں نے کہا ہو کہ جی ہمیں غزہ والے معاملے پہ بھی جو ہے ہم اسرائیل کی مذمت کرتے نہیں کریں گے, بیکاز obviously ایک بڑا اسٹرانگ بانڈ ہے. جی ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ عمران خان نے کب اسرائیل کی مذمت کی ہے. 2024 19 دسمبر کو عمران خان نے کہا کہ اسرائیل ایک دہشت گرد ریاست ہے. 2 اگست 2024 کو نیتن یاہو کو وار کرمنل کہہ کے پکارا ہے. عمران خان نے 27 مئی 2024 کو اسرائیل کو ایک قابض ریاست کہہ کے پکارا. عمران خان نے 4 اپریل 2024 کو غزہ میں ہونے والے ظلم کو کہا کہ یہ جینوسائیڈ اور مسلمانوں کا قتل عام کیا جا رہا ہے. 6 اگست 2022 کو اسرائیلی فوج نے جو حملے کیے اس میں عمران خان نے کہا کہ یہ حملے ناجائز ریاست نے ایک معصوم ریاست پر کیے ہیں. عمران خان کی 29 دسمبر 2024 کو پہلی ٹویٹ, پھر 2 اگست 2024 کو دوسری ٹویٹ, 27 مئی 2024 کو تیسری ٹویٹ, 4 اپریل 2024 کو چوتھی ٹویٹ, 6 اگست 2024 کو 5ویں ٹویٹ. یہ تھی اتنی ٹویٹیں, میں آپ کو مزید گنوا سکتا ہوں. یہ تقریباً اتنے کام ہے جس کی وجہ سے فلسطینی جرنلسٹ آج بھی نعرہ لگاتے ہیں کہ ہمیں عمران خان یاد آ رہا ہے. لیکن ہاں میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ شہباز شریف کی حکومت وہ پہلی حکومت ہے, مبارک ہو آپ کو, جس پہ جیروسلم ٹائم یعنی اسرائیل کی گورنمنٹ نے ان کے متعلق خبر لگائی اور ان کے بورڈ آف پیس ممبر بننے پر ان کو سراہایا. یہ آپ خبر دیکھ سکتے ہیں. پھر آپ سے مجھے سوال تو پوچھنا پڑے گا یہودی ایجنٹ ہے کون اور کون نہیں ہے. آپ نے جواب دینا ہے. یہ جواب دینے والے ہم کون ہوتے ہیں؟ یہ نظام کی اس وقت حالت ہو گئی, یہ حالت زر ہو چکا ہے یہ نظام, اور نظام اس وقت جو ہے وہ رستہ تیار کر رہا ہے کس طرح سے ہم بھاگیں, لیکن رستہ ان کو مل نہیں رہا کیونکہ عمران خان کے بچوں نے اب انہیں گچی سے پکڑا ہے. اصل میں مسئلہ ہے کیا؟ مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ ان سے بات سنبھل نہیں رہی. اب ہر کوئی ان سے سوال کر رہا ہے. نسیم شاہ ایک ٹویٹ کرتے ہیں, اس میں جو ہے وہ مریم نواز کی ایک تصویر لگاتے ہیں لارڈز گراؤنڈز کی, اور اس میں جو ہے وہ لکھتے ہیں کہ لارڈز میں اس کے ساتھ ملکہ جیسا سلوک کیوں کیا جا رہا ہے. Why is she treated like the queen at Lords؟ یہ سوال کرتے ہیں جناب نسیم شاہ. اب مجھے بتائیں کہ اس میں کیا توہین آمیز تھا, کیا انہوں نے غلط بات کی تھی؟ ایک طرف آپ پوری دنیا کو بول رہے ہیں کہ جی گراؤنڈ میں نہیں آنا, پیٹرول کی قلت بڑھی ہوئی ہے, آپ لوگوں نے کوارنٹائن لگانے جا رہے ہیں, سکولز آپ نے بند کیے ہوئے. دوسری طرف پاکستان کی عوام کے پیسوں سے آپ پی ایس ایل آ رہے ہیں اور پی ایس ایل میں آ کے آپ بڑی بڑی سکرینز پہ وہاں پر سامنے پیش ہو رہے ہیں. تو میرا سوال تو ان کا جائز تھا کہ بھئی اس کو ملکہ جیسا ٹریٹ کیوں کیا جا رہا ہے بھائی. لیکن اس پہ کیا ہوتا ہے کہ جب یہ بات کرتے ہیں اتنا پریشر آتا ہے. ہمارے پاس یہ خبریں پہنچی ہیں کہ نسیم شاہ نے یہ ٹویٹ خود کیا تھا, اور یہ بات اب دیکھیں وہ پیچھے تو نہیں ہٹ سکتے, لیکن ہوتا یہ ہے کہ نسیم شاہ پر اتنا پریشر بنتا ہے کہ ان کو ایک اعلیٰ عہدیدار جو پنجاب کے ہے نا, پنجاب کے ایک اعلیٰ منسٹر کی کال آتی ہے اور اس منسٹر ان کو دھمکیاں دیتا ہے, اور پھر اس کے بعد یہ اس ٹویٹ کو ڈیلیٹ کرتے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ بھائی معاف کرنا غلطی میں ددر نکل گیا. ایک قومی ہیرو جب سوال پوچھتا ہے اور بڑا ہی کریڈیبل سوال پوچھتا ہے, اس کی ٹویٹ پریشر دے کے ڈیلیٹ کروا دی جاتی ہے. یہ ہے ہمارا ملک. اور آزاد ملکوں میں کیا ہوتا ہے؟ آزاد ملکوں میں دنیا کا سب سے بڑا ایونٹ رکھا جاتا ہے جس کو آسکر ایوارڈ کہا جاتا ہے, اور آسکر ایوارڈ میں جو سیلیبریٹیز ہوتے ہیں وہ ڈونلڈ ٹرمپ کو فک یو ڈونلڈ ٹرمپ کہہ کے بلاتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ جنگ جو ہو رہی ہے یہ غلط جنگ ہو رہی ہے. یہ ہے آزاد ملکوں کا لیول اور ہمارا لیول. مطلب کہ بتایا جاتا ہے کہ جی پوری دنیا میں یہی ہوتا ہے, تو پوری دنیا میں یہ نہیں ہوتا. ابھی کوئی یہاں پر ایک بار بھی تنقید کر دے نا کہ جی افغانستان اور پاکستان کی جنگ میں یہ مسئلے, تو پھر اس کے ساتھ جو حساب ہوگا نا میں اور آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں. اور وہاں پر اپنی ہی ریاست کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے کہ آپ ایران کے ساتھ جنگ غلط کر رہے ہیں, آپ لوگ فلسطین کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے, غلط کھڑے ہوئے, فلسطین زندہ باد کے نعرے لگ رہے ہیں, فک یو ڈونلڈ ٹرمپ کے نعرے لگ رہے ہیں. یہ ہے آزاد ملک. اور یہاں پر دوسری طرف ملکہ عالیہ تھوڑا سا بھی برداشت نہیں کر سکتی تنقید کو, اس وجہ سے کیونکہ ملکہ عالیہ جو ہیں ہمارے اوپر مسلط ہیں, ہمارے اوپر حاکم نہیں ہیں. اجازت دیجیے گا, ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. پاکستان زندہ باد.